मसीह में मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, आप सबको सुबह का सलाम। हमारे लिए आज की अंजील मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की अंजील, उसका 16 बाब 20 से 23 आयत तक। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि तुम रोगे और नाला करोगे, मगर दुनिया खुश होगी। तुम गमगीन तो होगे, मगर तुम्हारा गम ही खुशी में तब्दील हो जाएगा। जब औरत दर्द सह में मुब्तला होती है तो गमगीन होती है, इसलिए कि उसका वक्त आ पहुंचा। लेकिन जब बच्चा पैदा हुआ तो इस खुशी के सबब से कि एक इंसान पैदा होकर दुनिया में आया, उस दर्द को फिर याद नहीं करती। बस अब तुम गमगीन हो, मगर मैं तुम्हें फिर देखूंगा और तुम्हारा दिल खुश होगा और तुम्हारी खुशी कोई तुमसे छीन ना लेगा, और तुम उस दिन मुझसे कुछ सवाल ना करोगे। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जो कुछ तुम बाप से मांगोगे वो मेरे नाम से तुम्हें दे देगा। अंजील मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। मसीह खुदा में मेरे असीस भाइयों, बहनों और प्यारे बच्चों, आप सबको मेरी तरफ से सुबह का सलाम। उम्मीद करता हूँ आप सब बाहिफाजत होंगे। आपकी सलामती और अच्छी सेहत के लिए मैं दुआगो हूँ। आज पाशका के छठे हफ्ते में जुमे की तलावतों पर हम गौर करते हैं। इन दिनों में हम रसूलों के अमाल की किताब में से तलावतें सुनते हैं। आज की पहली तलावत में पालूस और उसके साथियों का जिक्र आता है। जब वो अपने मिशन पर हैं, खुदा के कलाम को सुनाने की जिम्मेदारी निभा रहे हैं, एक शहर से दूसरे शहर में जा रहे हैं, तो रास्ते में आने वाली दुश्वारियों का, परेशानियों का, चैलेंजेस का जिक्र इन दिनों में हम सुनते हैं। आज की तलावत में हम सुनते हैं कि एक बार फिर कुछ लोगों ने पालूस और उसके साथियों को पकड़ा, उन पर इल्ज़ाम लगाया कि वो शरीयत की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, वो शरीयत के ख़िलाफ़ तालीम देते हैं, वो लोगों को शरीयत से दूर लेके जा रहे हैं। और फिर उन्हें अदालत में पेश किया गया, लेकिन वहाँ अदालत से भी वो बाइज़्ज़त बरी होते हैं और अपने इस मिशन को जारी रखते हैं। लोगों की मुखालफत के बावजूद, दुनियावी जिस्मानी परेशानियों के बावजूद वो ज़िंदा यसू के कलाम की तबलीग को जारी रखे हुए हैं। आज अंजील मुक़द्दस में हम खुदावंद यसू मसीह की ज़ुबानी ये बात सुनते हैं। खुदावंद यसू मसीह अपने शागिर्दों को तसल्ली का पैगाम देते हैं कि वक्त आने वाला है कि तुम उदास हो जाओगे, तुम परेशान हो जाओगे, तुम रंज भी करोगे, लेकिन ये वक्ती तौर पर होगा। खुदावंद यसू मसीह अपने शागिर्दों को आज एक बहुत उम्दा मिसाल देते हैं कि हमारा ये दुख, ये परेशानी वक्ती तौर की है। जिस तरह के एक औरत को जब वो बच्चे को जन्म देती है, वक्ती तौर पे उसे बहुत दर्द होता है। आज की इंजील मुक़द्दस में खुदावंद यसू मसीह फरमाते हैं कि वक्ती तौर पे वो बहुत गमगीन होती है, बहुत दर्द होता है। बच्चा पैदा करने के अमल में जो दर्द होता है एक औरत को, उसका कोई मुतबादल नहीं। लेकिन जब बच्चा पैदा होता है तो वो माँ, वो औरत
یہ سوچ کر، یہ دیکھ کر کہ ایک انسان کو، ایک بیٹے یا بیٹی کو اس نے جنم دیا ہے، وہ اپنا سارا رنج، اپنا سارا دکھ اور تکلیف بھول جاتی ہے۔ اسی طرح خداوند یسوع مسیح اس بات سے اپنے شاگردوں کو بھی تسلی دیتے ہیں۔ آنے والے اتوار ہم عید سعود منانے کو ہیں، یسوع مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کی عید۔ یسوع مسیح آسمان پر جانے سے پہلے اپنے شاگردوں کو اپنے کلام کے ذریعے سے تسلی دے رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں کہ میرے جانے کے بعد بھی یہ دکھ، یہ مشکلات، یہ عذاب آسانیاں آئیں گی، لیکن جو کوئی ان مشکلات، پریشانیوں میں برداشت کرے گا وہ زندگی پائے گا۔ وہ پھر مجھے دیکھے گا کہ تھوڑی دیر کے بعد تم مجھے نہیں دیکھو گے، پھر تھوڑی دیر کے بعد تم مجھے دیکھ لو گے۔ یہ باتیں ہیں ان دنوں میں جو یسوع اپنے شاگردوں کو سمجھانا چاہتے ہیں۔ آج کے کلام کے ذریعے سے مجھے اور آپ سب کو بھی یہی خدا کا کلام سکھاتا ہے کہ یہ دنیا میں آنے والی مشکلات، پریشانیاں، یہ دکھ وقتی طور کے ہیں، وقتی ہیں، کچھ دیر کے لیے ہیں، کچھ مدت کے لیے ہیں۔ اس کے بعد جو کوئی قائم رہتا ہے ان مشکلات، پریشانیوں میں، اسے زندگی کا تاج دینے کا وعدہ کیا گیا ہے۔ آج کے کلام سے ہم یہ بھی بات سیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام، خدا کی راہ پر چلنے والوں کے لیے بہت ساری مشکلات ہیں، بہت ساری دشواریاں ہیں۔ جس طرح پالوس اور اس کے ساتھیوں کو بہت سی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا، آج بھی بہت سی مشکلات، بہت سے چیلنجز ہیں۔ ہمیں کلیسیا کی طرف سے، خدا کے خادمین کو بہت سے چیلنجز ہیں آج بھی، بہت سارے لوگوں کی طرف سے۔ لیکن ان ساری مشکلات، پریشانیوں کے باوجود ہم نے اپنے اس مشن کو، اس کام کو، خدا کی انجیل کو پھیلانے کے کام کو جاری رکھنا ہے۔ یہ ہمارا مشن ہے، یہ ہماری بلاہٹ ہے۔ آئے ہم آج خداوند سے خاص دعا کریں، خدا کے تمام خادمین کے لیے جو پیغام سناتے ہیں، جو خدا کے کلام کو دوسروں تک لے کے جاتے ہیں۔ خداوند ہمیشہ انہیں حوصلہ بخشے، پالوس جیسا روح دے، طاقت بخشے، تاکہ دنیاوی مشکلات اور پریشانیوں کو، چیلنجز اور اذیتوں کو خوشی کے ساتھ، تابعداری کے ساتھ، وفاداری کے ساتھ برداشت کر کے خداوند سے برکت اور فضل پائیں، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے۔